मुकेश धीरूभाई अंबानी 19 अप्रैल 1957 को बरतानी क्राउन कॉलोनी अदन में धीरूभाई अंबानी और कोकिला बेन अंबानी के यहाँ पैदा हुए। इनका एक छोटा भाई अनिल अंबानी और दो बहनें हैं, नीना भद्रश्याम कोठारी और दीति देतराज। अंबानी यमन में सिर्फ मुख्तसर अरसे के लिए मुकीम रहे क्योंकि इनके वालिद ने 1958 में एक तिजारती कारोबार शुरू करने के लिए हिंदुस्तान वापस जाने का फैसला किया, जो मिसालाजात और टेक्सटाइल पर मरकूज था। मोखरा ज़िक्र का असल नाम वसल था, लेकिन बाद में से सिर्फ वमल में तब्दील कर दिया वमल था। इनका ख़ानदान 1970 की दहाई तक पोल्यूशर मुंबई में 2 बेडरूम के एक मामूली अपार्टमेंट में रहता था। जब वो हिंदुस्तान चले गए तो ख़ानदान की माली हालत में कदरे बेहतरी आई, लेकिन अंबानी अब भी एक फ़िरका वाराना मुआशरे में रहते थे। अवामी नकलो हमल का इस्तेमाल करते थे और इन्हें कभी भी अलाउंस नहीं मिलता था। धीरूभाई ने बाद में कोलाबा में सी विंड के नाम से 14 मंजिला अपार्टमेंट ब्लॉक खरीदा, जहां हाल ही में अंबानी और उसके भाई मुख्तलिफ मंजिलों पर अपने खानदान के साथ रहते थे। अंबानी ने अपने भाई और आनंद जीन के साथ बेडरूम मुंबई के बिल ग्रेज हाई स्कूल में तालीम हासिल की, जो बाद में इनके करीबी साथी बन गए। पैड रोड अपनी सानवी तालीम के बाद उन्होंने सेंट जूवर्ड कॉलेज मुंबई में तालीम हासिल की। इसके बाद उन्होंने इंस्टीट्यूट ऑफ केमिकल टेक्नोलॉजी से केमिकल इंजीनियरिंग में BAE डिग्री हासिल की। अंबानी ने बाद में स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में MBA के लिए दाखिला लिया, लेकिन 1980 में अपने वालिद को रिलायंस बनाने में मदद करने के लिए पीछे हट गए, जो उस वक़्त भी एक छोटा लेकिन तेज़ से तरक्की करने वाला अदारा था। इसके वालिद ने महसूस किया कि हकीकी ज़िंदगी की महारतों का इस्तेमाल तजर्बात के ज़रिए किया जाता है, ना कि क्लास रूम में बैठकर। इसलिए उन्होंने अपने बेटे को स्टैनफोर्ड से हिंदुस्तान वापस बुलाया ताकि वह अपनी कंपनी में दागे की तैयारी के मंसूबे की कमान संभाल सके। अंबानी के हवाले से कहा गया है कि वो अपने उस्ताज़ा विलियम F शार्प और मनमोहन शर्मा से मुतासर थे, क्योंकि वो इस किस्म के प्रोफेसर हैं जिन्होंने आपको बॉक्स से बाहर सोचने पर मजबूर किया। 1981 में उसने अपने वालिद धीरूभाई अंबानी को अपने ख़ानदानी कारोबार रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड को चलाने में मदद करना शुरू की। इस वक्त तक ये पहले ही इस कदर फैल चुका था कि उसने रिफाइनिंग और हाइड्रोकेमिकल में भी काम किया। इस कारोबार में खुर्दा और टेली कम्युनिकेशन की सनतों में मसनूआत और खिदमात भी शामिल थी। रिलायंस रियल्टी लिमिटेड एक और डेली अदारा हिंदुस्तान में सबसे बड़ा खुर्दो फरोश भी है। 5 दिसंबर सन 2016 को अपने अवामी आगाज़ के बाद से मुल्क की टेली कम्युनिकेशन ने टॉप 5 मुकाम हासिल किया। सन 2016 तक अंबानी 6वें नंबर पर थे और पिछले 10 सालों से मुसलसल फोर्ब्स मैगजीन की फहरिस्त में हिंदुस्तान के अमीर तरीन शख्स का खिताब अपने पास रखते हैं। वो फोर्ब्स की दुनिया के ताकतवर तरीन लोगों की फहरिस्त में वैध हिंदुस्तानी ताजर है। अक्टूबर सन 2020 तक मुकेश अंबानी को फोर्ब्स ने दुनिया के 6वें अमीर तरीन शख्स के तौर पर दर्जा दिया था। उन्होंने अलीबाबा ग्रुप के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन जैक मा को पीछे छोड़ते हुए जुलाई सन 2018 में $44.3 बिलियन की मजमूई मालियत के साथ एशिया का सबसे अमीर शख्स बन गया। वो शुमाली अमेरिका और यूरोप से बाहर दुनिया के अमीर तरीन शख्स भी हैं। चीन के हॉर्मोन रिसर्च इंस्टीट्यूट के मुताबिक सन 2015 तक अंबानी हिंदुस्तान के मुखिर हजरात में 5वें नंबर पर थे।
وہ بینک آف امریکہ کے ڈائریکٹر کے طور پر مقرر ہوئے اور اس کے بورڈ میں شامل ہونے والے پہلے غیر امریکی بن گئے۔ ریلائنس کے ذریعے وہ انڈین پریمیئر لیگ کی فرنچائز ممبئی انڈینز کے بھی مالک ہیں اور انڈین سپر لیگ کے بانی ہیں، جو ہندوستان میں ایک فٹ بال لیگ ہے۔ سن 2012 میں فوربس نے انہیں دنیا کے امیر ترین کھیلوں کے مالکان میں سے ایک قرار دیا۔ وہ اینٹیلانا بلڈنگ میں رہتا ہے، جو دنیا کے سب سے مہنگی نجی رہائش گاہوں میں سے ایک ہے، جس کی قیمت $1 بلین تک پہنچ گئی ہے۔ $1 بلین۔ 1980 میں اندرا گاندھی کی قیادت میں ہندوستانی حکومت نے PFY پولیسٹر فلمنٹ یارن مینوفیکچرنگ کو نجی شعبے کے لیے کھول دیا۔ دھیرو بھائی امبانی نے RFY مینوفیکچرنگ پلانٹ لگانے کے لیے لائسنس کے لیے درخواست دی۔ لائسنس کا اصول ایک طویل سے جاری عمل تھا، جس کے لیے بیوروکریسی کے نظام کے اندر ایک مضبوط تعلق کی ضرورت ہوتی تھی، کیونکہ حکومت اس وقت بڑے پیمانے پر مینوفیکچرنگ کو محدود کر رہی تھی، جس سے ٹیکسٹائل کے لیے دھاگے کی درآمد ناممکن تھی۔ ٹاٹا، ہرلاس اور 43 دیگر لوگوں سے سخت مقابلے کے باوجود دھیرو بھائی کو لائسنس دیا گیا، جسے عام طور پر لائسنس راج کے نام سے مخاطب کیا جاتا ہے۔ PFY پلانٹ بنانے میں اس کی مدد کرنے کے لیے دھیرو بھائی نے اپنے بڑے بیٹے کو اسٹینفورڈ سے باہر نکالا، جہاں وہ MBA کی تعلیم حاصل کر رہا تھا۔ کمپنی میں اس کے ساتھ کام کرنے کے لیے امبانی اپنے یونیورسٹی پروگرام میں واپس نہیں آئے، جس کے نتیجے میں ریلائنس کے پسماندہ انضمام کی قیادت کی، جہاں کمپنیاں اپنے سپلائر کی مالک میں تاکہ زیادہ آمدنی حاصل کی جا سکے اور کارکردگی کو بہتر بنایا جا سکے۔ 1981 میں ٹیکسٹائل سے پالیسٹر ریشو اور مزید پیٹرو کیمیکل میں، جس سے دھاگے بنائے گئے تھے، کمپنی میں شامل ہونے کے بعد وہ روزانہ اس وقت کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر رائس بھائی میوسوانی کو رپورٹ کرتے تھے۔ کمپنی کو شروع سے اس اصول کے ساتھ بنایا گیا تھا کہ ہر کوئی کاروبار میں حصہ ڈالے اور منتخب افراد پر زیادہ انحصار نہ کرے۔ دھیرو بھائی نے اس کے ساتھ ایک کاروباری پارٹنر کے طور پر برتاؤ کیا، جس کی وجہ سے انہیں تھوڑا سا تجربہ ہونے کے باوجود حصہ ڈالنے کی آزادی ملی۔ یہ اصول 1985 میں راس بھائی کی موت کے بعد عمل میں آیا اور 1986 میں دھیرو بھائی کو فالج کا دورہ پڑا، جب تمام ذمہ داریاں امبانی اور ان کے بھائی پر منتقل ہوگی۔ مکیش امبانی نے ریلائنس انفارمیشن لمیٹڈ قائم کیا، جس کی وجہ سے انفارمیشن اور کمیونیکیشن ٹیکنالوجی کے اقدامات پر مرکوز تھی۔ 24 سال کی عمر میں امبانی کو پتل گنگا پیٹرول کیمیکل پلانٹ کی تعمیر کا چارج اس وقت دیا گیا جب کمپنی آئل ریفائن اور پیٹرول کیمیکل میں بہت زیادہ سرمایہ کاری کر رہی تھی۔ 2000 کی دہائی سے اب تک 6 جولائی 2002 کو مکیش کے والد دوسرے فالج میں مبتلا ہونے کے بعد انتقال کر گئے، جس نے بھائیوں کے درمیان تناؤ بڑھا دیا، کیونکہ دھیرو بھائی نے 2004 میں سلطنت کی تقسیم کے لیے وصیت نہیں چھوڑی تھی۔ ان کی والد نے جھگڑے کو روکنے کے لیے مداخلت کی، کمپنی کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا۔ امبانی نے ریلائنس انڈسٹریز لمیٹڈ اور انڈین پیٹرول کیمیکل کارپوریشن لمیٹڈ کا کنٹرول حاصل کر لیا، جسے بعد میں دسمبر 2005 میں ممبئی ہائی کورٹ نے منظور کر دیا۔ آج کی ویڈیو اتنی، ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور